बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आलिशत और आप देख रहे हैं एक्सप्लोरर टेक्नोलॉजी यूट्यूब चैनल। वेयर्स फ्रंट एंड वेब डेवलपमेंट की सीरीज़ में 2025 की लेटेस्ट सीरीज़ है जिसमें HTML5 जो है वो एडवांस टॉपिक्स पढ़ रहे हैं। ठीक है, बेसिक्स नहीं, एडवांस टॉपिक्स HTML5 के मैं आपको पढ़ा रही हूँ। तो आज का जो टॉपिक है फॉर्म्स जो हैं वो इस तरह से हम ले सकते हैं इस टॉपिक को कि इस टॉपिक के बगैर जो है हमारी HTML या हमारी वेबसाइट जो है वो कंप्लीट होना मुमकिन ही नहीं है। क्योंकि हम अगर जिस भी वेबसाइट पे जाते हैं तो हमें फॉर्म्स जो है वो लाजमी फ़िलअप करने होते हैं, चाहे वो लॉगिन की फ़ॉर्म में हो, साइन अप की फ़ॉर्म में हो, चाहे हमने कोई डाटा सेंड करना हो। फॉर्म्स बेसिकली यूज़ होते हैं डाटा रिसीव और सेंड करने के लिए वेबसाइट्स पे। लाइक अगर आप किसी भी वेबसाइट पे जाते हैं, आप एग्जांपल ले लें, अगर आप किसी भी ई कॉमर्स के आजकल ऑनलाइन शॉपिंग्स का बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है, तो मोस्टली लोग जो हैं वो ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं। तो वो जब वेबसाइट्स पे जाते हैं तो उनसे लॉगिन्स मांगे जाते हैं, वो अपने लॉगिन्स देते हैं, वो जो नेम एड्रेस वगैरह सब कुछ वो ऐड करते हैं। वो हर चीज़ जो है वो फॉर्म्स होते हैं, HTML फॉर्म्स होते हैं उनको कहा जाता है, और ये लाजमी हर वेबसाइट में होते हैं। नेम, आपका नेम और पासवर्ड, ये दो चीज़ें, और सबमिट यानी कि बटन होता है जिसको आप क्लिक करते हैं तो आपका डाटा जो है वो सेंड हो जाता है। तो सर्वर पर डाटा सेंड करने, रिसीव करने, डाटाबेस में डाटा को सेव करने के लिए जो है हमारे पास फॉर्म्स यूज़ होते हैं। और फॉर्म्स जो है वो HTML5 का एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिसको समझना जो है वो बहुत ज़रूरी है। इसकी एक एक पॉइंट को, इसमें हमारे पास बहुत सारे पॉइंट्स आते हैं, तो उन सब पॉइंट्स को समझना बहुत ज़रूरी है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी इस वीडियो को लाजमी देखें अगर आप HTML5 को पढ़ना चाहते हैं, कोडिंग जो है वो सीखना चाहते हैं। तो एक्सप्लोरर टेक्नोलॉजी को सब्सक्राइब करें ताकि तमाम वीडियोस जो हैं वो आप तक बर वक्त मिल सकें। और हम आज स्टार्ट करते हैं फॉर्म्स HTML5 में किस तरह से बनाए जाते हैं, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। चैनल स्टार्ट करते हैं कि HTML फॉर्म्स क्या होते हैं, और फॉर्म्स के फिर हम कुछ एलिमेंट्स देखेंगे, इनपुट टाइप्स देखेंगे, और HTML फॉर्म्स की हम दो एग्जांपल्स करेंगे। HTML फॉर्म्स जो हैं वो सिंपल फॉर्म होते हैं जो यूज़र से जो है वो डाटा इकट्ठा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। जब भी हम किसी वेबसाइट पे जाते हैं और हम उसमें जो भी इंफॉर्मेशन इनपुट करते हैं, तो उस वो जो डाटा होता है उसको कलेक्ट करने के लिए जो वेबसाइट्स हैं वो HTML फॉर्म्स का इस्तेमाल करती हैं। HTML फॉर्म में बहुत सारे जो हैं वो कंट्रोल्स होते हैं, और इनपुट की बहुत सारी टाइप्स होती हैं। जैसे इनपुट की टाइप्स जैसे ईमेल हो गया, पासवर्ड हो गया, नंबर हो गए, कि हम डिफरेंट जो है वो तरीक़ों से इनपुट देते हैं। कभी हम अल्फ़ाबेटिकली देते हैं, पासवर्ड की सूरत में देते हैं, नंबर की सूरत में देते हैं, तो डिफरेंट इनपुट्स होते हैं। तो क्रिएट HTML फॉर्म्स जो है वो HTML फॉर्म फॉर्म टैग जो है वो इस्तेमाल होता है। और फॉर्म टैग को क्रिएट करने के लिए और भी बहुत से जो है हमारे पास टैग्स होते हैं। उनको क्रिएट करने के लिए हम जो है वो बहुत सारे टैग्स यूज़ करते हैं, जिनको हम आगे जाके जो है वो नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे। अब हम बात करते हैं कि फॉर्म एलिमेंट्स क्या होते हैं। फॉर्म एलिमेंट्स जो हैं वो ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जो वेब पेज पर इंटरेक्टिव फॉर्म्स जो हैं वो क्रिएट करते हैं। इनके ज़रिए हम खूबसूरत, मतलब अच्छे अच्छे जो हैं वो फॉर्म्स बनाते हैं। जो भी फॉर्म्स आपको नज़र आते हैं, ये किसी भी यूज़र को जो है वो अलाउ करते हैं कि वो डाटा को इनपुट करे, जैसे टेक्स्ट, नंबर्स या सिलेक्शंस, जो सर्वर को जो है वो प्रोसेसिंग के लिए सबमिट करें। जो भी डाटा हम फॉर्म में फिल अप करते हैं, तो डाटा जो है हमारा सर्वर के पास जाता है। ठीक है, अब हम जो है वो फॉर्म के कुछ एलिमेंट्स पे बात करते हैं कि फॉर्म के जो एलिमेंट्स हैं वो क्या हैं। फॉर्म के जो हमारे पास एलिमेंट हैं उसमें सबसे पहले हमारे पास है लेबल। लेबल क्या करता है, लेबल जो है हमारे पास
یہ ایلیمنٹ جو ہے وہ فارم کو کنٹرول کرنے کے لیے ٹیکسچوئل ڈسکرپشن فراہم ہمیں دیتا ہے۔ ان پٹ جو ہے وہ کچھ ان پٹ ٹائپس ان پٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس یہ ہوتا ہے۔ ان سب کو ہم اگزامپل کے تھرو دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں ہمارے پاس جو ہے وہ سب سے پہلے میں ایمٹ لے لیتی ہوں، ٹھیک، اوکے، یہاں پہ میں لکھتی ہوں HTML فارمس، HTML فارمس، ٹھیک، اوکے۔ سب سے پہلے میں یہاں H1 میں ہیڈنگ میں دیتی ہوں HTML فارم ایلیمنٹس، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم یہاں پہ میں ایک دیتی ہوں ان پٹ ٹائپ اکولس ٹو، اب ان پٹ کی بہت ساری ٹائپس ہوتی ہیں جن کو ہم آگے نیکسٹ ایگزامپل میں جو ہے وہ ہم دیکھیں گے۔ ابھی ہم دیتے ہیں ان پٹ ٹائپ اکولس ٹو ٹیکسٹ نیم اکولس ٹو یوزر نیم، اوکے۔ اس کو اب میں جا کے ریفریش کروں تو یہ دیکھیں یہ ہماری ہیڈنگ ہے اور یہ ہماری ان پٹ فیلڈ ہے، اس کو ان پٹ فیلڈ کہتے ہیں۔ یہ ان پٹ ٹیگ سے آتی ہے، اس کو ہم ان پٹ فیلڈ کہتے ہیں، جس میں اگر اپنا نیم رائٹ کروں تو یہ دیکھیں، اور پھر ہم اس کو جو ہے وہ سبمٹ کرتے ہیں۔ اوکے، یہ تو ہے ہمارا ان پٹ ایلیمنٹ، ٹھیک۔ اب ہم بات کرتے ہیں لیبل کیا ہے۔ لیبل جو ہے وہ یہاں پہ ہم نے یوں دیا اس طرح سے۔ اب لیبل کے اندر ہم دیں گے، لیبل کے اندر میں لکھوں گی یوزر نیم، تو جیسے ہی میں اس کو ریفریش کروں گی تو یہ دیکھیں لیبل جو ہے وہ اس لیے یوز ہوتا ہے کہ ان پٹ فیلڈ کا جو بھی نیم ہوتا ہے، جس بھی ان پٹ فیلڈ کی نیم ہوتی ہے، اس کے لیے جو ہے یہ ہمارے پاس یوز ہوتا ہے۔ اب جیسا کہ نیکسٹ میں لوں گی لیبل، یہاں پہ میں لکھوں گی ای میل، اور ادھر ہم ان پٹ ٹائپ اکولس ٹو ای میل دیں گے۔ جب بھی ای میل ہوگی تو اس کی ان پٹ ٹائپ جو ہے وہ ای میل ہوگی، ٹھیک۔ اور یہاں پر ہم اس کو اب جب ریفریش کریں گے تو یہ دیکھیں ای میل کے ساتھ وہ کہہ رہا ہے کہ ای میل ہم انٹر کریں گے۔ اور نیکسٹ اب اگر میں لیبل دوں اور اس میں اب لکھوں گی پاسورڈ، ٹھیک، اور اس میں ان پٹ ٹائپ اس میں دوں گی پاسورڈ، ٹھیک ہے۔ اور جیسے ہی میں اس کو ریفریش کروں گی تو یہ دیکھیں اب اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ سب نیچے ایک دوسرے کے نیچے آئے تو ہم یہاں پہ اس کے بعد جو ہے ہم بی آر کا ٹیگ دے دیں گے۔ جب ہم بی آر کا ٹیگ دیں گے تو ایک لائن جو ہے وہ بریک ہو جائے گی اور ہماری یہ فیلڈز ایک دوسرے کے نیچے آ جائیں گی۔ اس میں ہم دو بی آر کے ٹیگ دے سکتے ہیں، دو بی آر کے ٹیگ دیں تو یہ ہمارا فارم جو ہے بالکل ایگزیکٹ ریڈی ہو جائے گا، یہ اس طرح سے۔ تو یہ جو فارم ہوتے ہیں یہ ہم فارمز جو ہیں کریٹ کرنے کے لیے HTML فارم کا یوز کرتے ہیں، ٹھیک۔ یہ ہمارے پاس فارم کے ایلیمنٹس ہیں، جیسے اب ہمارے پاس بٹن ہے، سلیکٹ ہے، یہ ڈفرینٹ ہمارے پاس ایلیمنٹس ہیں۔ بٹن جو ہے وہ یہ کلکیبل بٹن ہوتا ہے جو کہ یوزر استعمال کرتے ہیں ڈیٹا کو سینڈ کرنے کے لیے۔ کس طرح سے ابھی میں یہاں پر آپ کو کریٹ کر کے دکھاتی ہوں۔ ان پٹ ٹائپ اکولس ٹو بٹن، اور بٹن، اب اگر میں یہاں پہ ریفریش کروں تو یہ ہمارے پاس ایک بٹن بنا ہوا آ گیا، ٹھیک۔ اسی طرح سے ہمارے پاس بہت کچھ یہ جتنے بھی ایلیمنٹس ہیں، سلیکٹ ایلیمنٹ ہے، سلیکٹ ایلیمنٹ یوز ہوتا ہے جب ہمارے پاس بہت ساری آپشنز ہوتی ہیں، ان کو سلیکٹ کرنے کے لیے ہم جو ہے وہ سلیکٹ ایلیمنٹ یوز کرتے ہیں۔ ٹیکسٹ ایریا کس لیے یوز ہوتا ہے؟ جب بہت سارا ٹیکسٹ ہم نے ایڈ کرنا ہوتا ہے تو اس کے لیے ہم ٹیکسٹ ایریا یوز کرتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ ہمارے پاس آپشن ہے،
جب ہمارے پاس ڈراپ ڈاؤن مینیو ہوتا ہے، وہ ڈراپ ڈاؤن مینیو میں ہم نے آپشنس کو ڈیفائن کرتا ہے یہ ہمارا. اور اسی طرح چیک باکس جو ہے لسٹ میں، اگر ہمارے پاس ایک لسٹ ہے اور اس میں ہم نے ایک سے زیادہ جو ہے وہ آپشنس کو سلیکٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے ہمارے پاس چیک باکس یوز ہوتا ہے. اور جو ریڈیو بٹن ہے ہمارے پاس، یہ ایک آپشن کو سلیکٹ کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے کہ اگر ملٹیپل آپشنس ہوں تو ان میں سے ہم نے ایک کو سلیکٹ کرنا ہو تو ہمارے پاس ریڈیو بٹن یوز ہوتا ہے.